अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, प्यारी माओ, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। जी तो जनाब, आज हम आपके साथ हाज़िर हैं ग्रेड 1 क्लास 1 जमात अव्वल की उर्दू का लेसन लेकर। हमने इससे पहले बातचीत की और रीडिंग की थी। आज हम बातचीत की मश्क करेंगे। मश्क मतलब एक्सरसाइज कि उसके अंदर है क्या, हमने उसको करना होता है। ठीक है, वीडियो में आगे चलने से पहले हम आपको बता दें कि हमारा मकसद है कि इन वीडियो के ज़रिए आप बच्चों को अपने घर पढ़ा सकें, क्योंकि एक माँ अपने बच्चे की तरबियत हमेशा बहुत अच्छी करती है। माँ को चाहिए कि तरबियत के साथ साथ उसको पढ़ाने की भी खुद कोशिश करे, क्योंकि पहले 14 साल बच्चे की पर्सनैलिटी मजबूत बन जाती है और इन 14 सालों में माँ को बच्चे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ के रहना चाहिए और उसको उसके हर चीज़ का, हर काम का पता होना चाहिए। इसीलिए हमने इसी सिस्टम में हमने आपके लिए ये वीडियोस बनाई हैं। उम्मीद करते हैं कि इससे आपको ज़रूर मदद मिलेगी। चलें तो जनाब आगे चलते हैं वीडियो में। नए अल्फाज, दिए हुए अल्फाज के मानी समझें। ये नए अल्फाज हैं जो बच्चों ने पहले नहीं पढ़े होते, तो इनके मानी, उनके मतलब उनको बताए जाते हैं। अल्फाज मानी। आदाब, आदाब क्या होता है? अदब की जमा किसी काम के करने का तरीका, मतलब कोई भी काम करने का तरीका, जैसे बातचीत का तरीका, खाना खाने का तरीका, कपड़े पहनने का तरीका, वॉशरूम जाने का तरीका। हर चीज़ का बेटा एक तरीका होता है और हमें उसके मुताबिक ही उसको करना चाहिए, तो हम माशरे में भी एक अच्छे इंसान बनते हैं और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में हम एक अच्छे मुसलमान भी होते हैं। ठीक है, बातचीत हमें आदाब जो है ना वो भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही सिखाए थे। बातचीत, आपस में एक दूसरे से बातें करना, मतलब आपस में कोई बात कर रहा है तो उसको किस तरीके से करते हैं, बहुत ऊंची करते हैं, आराम से करते हैं, या किसी की बात काटते हैं, ये सारे आदाब। ठीक है, आपने क्या समझा? खाली जगह पुर करे। फातिमा ने बात शुरू की तो डैश बोल पड़ा। कौन बोला था बच्चों? अदनान। जी, उसका भाई अदनान बोल पड़ा था। अदनान के डैश ने भी मुकाबले में हिस्सा लिया। अदनान के दोस्तों ने भी मुकाबले में हिस्सा लिया। दूसरों की बात डैश काटनी चाहिए, दूसरों की बात नहीं काटनी चाहिए। हमें गुफ्तगू के अदाब का डैश रखना चाहिए, हमें गुफ्तगू के अदाब का ख्याल रखना चाहिए। बात हमेशा डैश से करनी चाहिए, बात हमेशा नरमी से करनी चाहिए। दिए हुए सवालों के जवाब लिखें। अदनान ने क्या गलती की? अदनान ने फातिमा की बात काटी। अदनान और फातिमा के स्कूल में किस चीज़ का मुकाबला था? अदनान और फातिमा के स्कूल में खेलों का मुकाबला था। ठीक है, अगर ज़रूरी बात कहनी हो तो क्या करना चाहिए? तो पहले इजाज़त लेनी चाहिए। ठीक है, अगर हमने कोई अच्छी बहुत ज़रूरी बात करनी हो तो पहले दूसरे से इजाज़त लेना चाहिए कि क्या हम अपनी बात कर सकते हैं। ठीक है, मिलकर करें बात। आपको कुदरती मनाज़र से कौन सा मंज़र पसंद है, वजह बताएं। बेटा अब यहाँ पे आपने, अगर आप कभी भी किसी भी मंज़र में अपने तफरी वगैरह पर गए हों तो आपने कोई कुदरती मनाज़र देखा है, जैसे सूरज गुरूब होने का मंज़र होता है बेटा, या सूरज तुलू होने का मंज़र होता है, या बारिश होने का मंज़र होता है, तो आपने आपस में दोस्तों को बताना है कि मुझे कौन सा मंज़र या सीन ज़्यादा पसंद है और वजह क्या है। जैसे बारिश का सीन ले लेते हैं तो आप आपस में डिस्कस करेंगे कि उससे मौसम बहुत खुशगवार हो जाता है, हवा चलती है, मिट्टी की बहुत अच्छी सी खुशबू आने लग जाती है, सारा ऐसे सामान धुल जाता है, परिंदे बहुत प्यारे चहचहाने लगते हैं। ये क्या है? आप उसको वजह बता रहे हैं कि आपको इस वजह से पसंद है और आपका मूड भी तो अच्छा होता है ना। ठीक है, लफ्ज़ों का खेल। फूलों के नाम तलाश करें। जी तो बच्चों, ये फूलों के नाम लिखे हुए हैं, अब आपने यहाँ से इनके तोड़ से इनके नाम को जोड़ के तलाश करना है। मोतिया, गुलाब, चंबेली, गेंदा, कंवल, ये सब फूलों के नाम हैं। सबसे पहले बेटा क्या है? काफ वाव, काफ नून वाव लाम, कंवल। जी कंवल, उन्होंने भी हमारे लिए ढूंढ के रखा हुआ है। मीम वाव ते ये अलिफ, मोतिया। अब हमने आपके लिए इनको ढूंढा है, अब आप इसको कलर पेंसिल से बेटा इसमें कलर करेंगे। ठीक है, ताकि आपका बहुत प्यारा हो जाएगा। आगे है ग्याफ, ये नून दाल अलिफ, गेंदा। आगे है चे नून बे ये लाम छोटी ये, चंबेली। ठीक हो गया, ग्याफ लाम अलिफ बे गुलाब। यहाँ पे बेटा आपने वोकेबलरी करनी है। वोकेबलरी क्या होता है बेटा? मुश्किल अल्फाज जो आपने रीडिंग में पढ़े होंगे, आप माएँ क्या करेंगी, उनको उसके नीचे लाइन लगा देंगी। मुश्किल अल्फाज के बच्चों को कहेंगी उनको याद करें, फिर आपने वो यहाँ पे बच्चों को लिखवाने हैं। ठीक है, चलें जी हम आगे सीखते हैं, कवायद सीखते हैं। पढ़ें। हमारे इलाके में फूलों की नुमाइश लगी। फूलों की नुमाइश क्या होती है बेटा? मौसम बहार में ये लगती है, जहाँ पे ढेरों ढेर हर जगह डिफरेंट किस्म के फूल नज़र आते हैं। मेरे ख़ानदान के बहुत से लोग नुमाइश देखने गए।
نمائش ہوتی ہے جہاں پہ ڈھیر ساری چیزیں دوسروں کو دکھانے کے لیے یا ان کے خریدنے کے لیے رکھی گئی ہوتی ہیں۔ میرے چچا چچی، دادا، نانا، نانی، پھپھی اور ماموں نے نمائش دیکھی۔ یہ بیٹا سارے رشتوں کے بارے میں وہ بتایا جا رہا ہے یہاں پہ کہ یہ سب نمائش دیکھنے گئے۔ نمائش میں طرح طرح کے پھول تھے، ہم سب یہ دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ جی تو اس عبارت کے ان الفاظ پر غور کرنا ہے بچوں آپ نے۔ چچا چچی، نانا نانی۔ اوپر دی گئی مثالوں کے مطابق مذکر کی مونس لکھنی ہے۔ مذکر مونس، مذکر مونس۔ دادا دادی، مرغا مرغی، بچہ بچی، بکرا بکری، ابو امی، گھوڑا گھوڑی۔ آپ نے یہ سارے مونس اور مذکر یاد کر کے لکھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیے ہوئے بے معنی الفاظ روانی سے پڑھیں۔ یہ بیٹا ان کا کوئی مطلب نہیں ہے، بس آپ نے ان کو روانی سے پڑھنا ہے، پتہ چلے کہ آپ کو اردو پڑھنی آتی ہے، آپ کو لفظوں کو جوڑ کر ملا کر پڑھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ پڑھتے ہیں چلیں۔ مٹ، کچ، لاپ، داغ، پاغا، بارز، کیٹو، میپے، راتا، ڈیچو، پنتھا، درخار، ماڑھے، چمٹے، پرچت، ڈھوتو، کھیمو، تاپک، کاڑوک، کھاپا، یکشو۔ دی ہوئی عبارت کو درست تلفظ اور روانی سے پڑھیں گے ہم۔ یہ ہماری وہی زبان ہے جس کا ہمیں سمجھ آتی ہے، یہ تو پتہ نہیں کون سی زبان تھی جس کی سمجھ بھی نہیں آ رہی تھی، ہے نا۔ چلیں جی۔ دادا جان شام کو گھر آئے تو تھکے ہوئے تھے، مجھے بلا کر کہا کوئی پانی وانی پلاؤ بھائی، روٹی ووٹی لاؤ۔ جب تک سالن گرم ہوا وہ مجھ سے دل لگے کرتے ہوئے بولے آج کوئی کھانا وانا ملے گا یا کتاب وتاب پڑھ کر دل بہلا لوں۔ میں نے جلدی سے کھانا لا کر ان کے سامنے رکھا، انہوں نے ہاتھ منہ دھویا اور کھانا کھانے لگے۔ کھانا کھا کر سب گھر والوں سے بات چیت کرتے رہے، پھر جلد ہی سو گئے۔ جی تو بچوں آپ کے گھر میں بھی دادا یا نانا ہوں گے، آپ کو پتہ ہے نا جو دادا نانا ہوتے ہیں یہ بچوں سے پیار بہت کرتے ہیں، مذاق کرتے ہیں اور مذاق مذاق میں ان کو چیزیں بھی سکھا رہے ہوتے ہیں۔ جی ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے اس عبارت میں انہوں نے آپ کو گرامر کی ایک چیز سکھائی ہے۔ یہاں پہ انہوں نے دی تو نہیں ہوئی کہ بچوں کو یہ بتائے، لیکن ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ کہیں آپ کو دوبارہ آئے تو یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ بیٹا کچھ الفاظ ہوتے ہیں بے معنی، ٹھیک ہے۔ بے معنی مطلب جن کا مطلب کوئی نہیں ہوتا لیکن وہ بات چیت کے دوران لگ جاتے ہیں دوسرے لفظوں کے ساتھ، جیسے کھانا، کھانا اور وانا یہ بے معنی ورڈ ہے، ٹھیک ہے۔ پانی وانی، اسی طرح کتاب وتاب، ٹھیک ہے۔ آپ نے ان کو بھی روٹی ووٹی، یہ سارے ایسے ورڈز ہیں جن کے کوئی معنی نہیں ہے لیکن یہ جو ہے ان کے ساتھ مل کر لفظ کو مزے والا بنا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلیں جی کچھ نیا لکھیں۔ گھر اور سکول میں موجود ایسی چیزوں کے نام لکھنے ہیں جو آپ استعمال کرتے ہیں۔ یہ مائنڈ میپ ہے بچوں، گھر میں استعمال کی چیزیں۔ مائنڈ میپ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، مائنڈ میپ کا مطلب ہوتا ہے جو آپ کے دماغ میں باتیں آ رہی ہوں وہ آپ نے چن کر ایک ایک کر کے لکھنی ہوتی ہے۔ جیسے کنگھا آپ استعمال کرتے ہیں نا بال برش کرنے کے لیے، آئل مطلب جو آپ سر میں لگاتے ہیں یا کھانے والا آئل بھی ہو سکتا ہے۔ برتن، جو بھی برتن آپ استعمال کرتے ہیں۔ ٹی وی دیکھتے ہیں نا آپ۔ تولیا، یہ ہم نے ساری آسان سی چیزوں کے نام لکھے ہیں، آپ ان کے علاوہ بھی کوئی نام آتے ہیں تو آپ خود وہ اپنی امی کی مدد سے لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے بچوں اسکول میں استعمال کی چیزیں۔ اب اسکول میں استعمال کی چیزیں بھی ڈھیر ساری ہیں، ہم چند لکھی ہیں، آپ اور بھی لکھ سکتے ہیں۔ میز، کرسی، کتاب، تختہ سیاہ، بیگ، بستہ، ٹھیک ہے۔ یہ ساری آپ کا آج کا لیسن کمپلیٹ ہو گیا بچوں، ملتے ہیں ایک نئے لیسن میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔